अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री आरएच चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, अली बिन सुफियान, शमसुद्दीन, तौफीक जवाद, अल मलिक अल स्वालेह, काजी कमालुद्दीन, इस्मतुद्दीन खातून नूरुद्दीन जंगी की बेवा, सलेबी 4 जासूस, जासूसाएं 4 लड़कियां। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ऊपर खड़े हमेशा इंतजार कर रहे थे। अली बिन सुफियान का एक काफिला था। उन्होंने रास्ते में बहुत थोड़े पड़ाव किए थे। उन्हें जब काहिरा के मींद नजर आने लगे, यानी कि मीनार नजर आने लगे, तो उन्होंने ऊंट और घोड़े दौड़ा दिए। उन्हें एहसास था कि गुजरते हुए लम्हों की कीमत क्या है, और उनके इंतजार में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रात को सोते भी नहीं होंगे। फिर वो लम्हा आ गया जब गर्द से हटा हुआ अली बिन सुफियान सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सामने खड़ा था। सुल्तान अय्यूबी ने उसे नहाने धोने की मोहलत न दी। वो खबरें सुनने के लिए बेताब थे। उनके लिए खाना वगैरह वहीं लाने का हुक्म देकर उन्हें दफ्तर ले गए। अली बिन सुफियान ने उन्हें तफसीली रिपोर्ट दी। नूरुद्दीन जंगी की बेवा का पैगाम, उसके जज्बात और तासुरात सुनाए। सालार तौफीक जवाद से जो बातचीत हुई थी वो सुनाई, और आखिर में बताया कि दमिश्क से एक तोहफा लाया है। यह तोहफा 4 सलेबी जासूस मर्द और 4 लड़कियां थी। उसने सुल्तान अय्यूबी से कहा, मैं शाम से पहले कुछ कीमती मालूमात उन लोगों से हासिल कर लूंगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि हमें फौजी ताकत इस्तेमाल करनी पड़ेगी? सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा। अली बिन सुफियान ने कहा, करनी पड़ेगी और हम जरूर करेंगे। मुझे उम्मीद है कि खाना जंगी नहीं होगी। सुल्तान अय्यूबी ने अपने 2 ऐसे फौजी मशीरों को बुलाया जिन पर उसे खुली तौर पर एतमाद था। वो आए तो उन्होंने उन्हें कहा, मैं तुमसे अब जो भी बात करूं वो अपने सीने में उतार लेना। तुम दोनों के अलावा अली बिन सुफियान तीसरा आदमी होगा जो इस राज से वाकिफ होगा। उन्होंने उन्हें दमिश्क और दीगर तमाम इस्लामी रियासतों और जागीरों के अहवाल और कवायद सुनाए। अली बिन सुफियान की लाई हुई रिपोर्ट सुनाई और कहा, अल्लाह की फौज अल्लाह के हुक्म की तामील किया करती है। अमीर और खलीफा की इताअत हम पर फर्ज है, लेकिन अमीर और खलीफा ही अल्लाह के अजीम मजहब और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नामोज के दुश्मन हो जाए तो अल्लाह के सिपाही पर फर्ज आयद होता है कि वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उम्मत रसूलुल्लाह के नामोज को बचाएं। अगर मेरा वजूद मुल्क और मिल्लत के लिए खतरे और बदनामी का बास बने तो तुम्हारा फर्ज है कि मेरा सर मेरे धड़ से जुदा कर दो, या मुझे बेड़ियां पहनाकर कैद खाने में फेंक दो और मुल्क में एकाम खुदाबंदी नाफिज करो। आज यही फर्ज हम पर आयद हो गया है। हमारा खलीफा कौमी गैरत और वकार से दस्त बरदार होकर इस्लाम के दुश्मनों के हाथों में चला गया है। उनसे मदद मांग रहा है, उनके जासूसों को पनाह दे रहा है। उसके हाशिया बरदार ऐश व हसरत में डूब गए हैं। सल्तनत इस्लामिया के हिस्से बिखरे पड़े हुए हैं। शमसुद्दीन वाली मोहल्लद ने सलीबियों के आगे हथियार डालकर तावान अदा किया, यानी टैक्स दिया और सुलह कर लिया, और सलेबी आलम इस्लाम पर हावी होते जा रहे हैं। तो क्या हमारे लिए जरूरी नहीं हो गया कि हम फौजी ताकत से खलीफा को इस मुकद्दस गद्दी से उठाएं और इस्लाम की आबरू बचाएं? बिल्कुल फर्ज हो गया है। दोनों मशीरों ने बैक जुबान कहा। अब हमारा इक़दाम जो भी होगा वो हम चारों के दरमियान राज होगा। सुल्तान अय्यूबी ने कहा और उनके साथ अपने सोचे हुए इक़दाम के मंसूबे बंदी शुरू कर दी। सलेबी जासूसों और लड़कियों को अली बिन सुफियान अपने मखसूस तहखाने में ले गए और उन्हें कहा, तुम ऐसे जहन्नम में दाखिल हो गए हो जहां तुम जिंदा भी नहीं रहोगे, मरोगे भी नहीं। अपने जिस्मों की हड्डियों का ढांचा बना हुआ देखोगे। तुम मेरे सामने अपने राज उगलोगे, वो इसी सेहतमंदी की हालत में बता दो और इस जहन्नम से रिहाई हासिल करो।
मैं तुम्हें सोचने का मौका देता हूं, थोड़ी देर बाद आऊंगा। वो जब उन्हें बेड़िया डालने का हुक्म दे रहा था तो एक सलेबी ने कहा, हम सारी बातें बता देंगे, हमें सजा देने से पहले यह दरख्वास्त सुन ले कि हम तनख्वाह पर काम करने वाले मुलाजिम हैं। सजा हुक्म देने वालों को मिलनी चाहिए। हम जो मर्द हैं सख्तियां बर्दाश्त कर लेंगे। हम इन लड़कियों को अजियत से बचाना चाहते हैं। अली बिन सुफियान ने कहा, उन्हें कोई हाथ नहीं लगाएगा। तुम मेरा काम आसान कर दोगे तो लड़कियां तुम्हारे साथ रहेंगी। इस तहखाने से तुम सबको निकाल लिया जाएगा और बाइज्जत नजरबंदी में रखा जाएगा। उन्होंने जो इंकशाफ किए, जो राज बताए, उनसे उन तमाम हालात की तस्दीक हो गई जो नूरुद्दीन जंगी की वफात के बाद पैदा हो गए थे। 3 रोज बाद मिस्र की सरहद से बहुत दूर शुमाली मशरिक सिंध मिट्टी के ऊंचे ऊंचे टीलों और घाटियों के वसी खित्ता था, यानी पहाड़ जैसे थे, जिसमें कहीं कहीं सब्जा भी था और पानी भी था। यह खित्ता काफिलों और फौजों के आम रास्तों से हटकर था। उसके अंदर एक जगह बेशुमार घोड़े बंधे हुए थे। उनसे जरा परे सवार सोए हुए थे और उनसे अलग हटकर छोटा सा एक खेमा लगा हुआ था, जिसके अंदर एक आदमी सोया हुआ था। 3-4 आदमी टीलों के ऊपर टहल रहे थे और 3-4 आदमी उस खत्ते के बाहर बिखर कर घूम फिर रहे थे। खेमे में सोया हुआ आदमी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी थे। टीलों पर और टीलों के बाहर घूमने फिरने वाले आदमी संतरी थे और जो सवार सोए हुए थे वो सुल्तान अय्यूबी के सवार थे। उनकी तादाद 700 थी। सुल्तान अय्यूबी ने बड़ी गहरी सोच और विचार के बाद यह फैसला किया था कि वो कम से कम फौज अपने साथ लेकर दमिश्क जाएंगे। अगर इसका इस्तकबाल एक सुल्तान की हैसियत से हुआ तो जुबानी बातचीत करेंगे और अगर मज़ाहमत हुई तो वो ही नफरी से मुकाबला करेंगे। अली बिन सुफियान ने उसे यकीन दिलाया था कि खलीफा और उमरा के मुहाफिज दस्तों ने मज़ाहमत की तो सालार तौफीक जवाद अपने फौज सुल्तान अय्यूबी के हवाले कर देगा। नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह की बेवा ने यकीन दिलाया था कि शहर के लोग सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का इस्तकबाल करेंगे। लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपने आप को खुशफहमियों में कभी मुब्तला नहीं होने दिया था। उन्होंने ये फर्ज करके फैसला किया था कि वो 700 सवारों के साथ जहां जा रहे हैं वहां का हर एक सिपाही और बच्चा बच्चा उनका दुश्मन है। उन्होंने अपने रिसाले घोड़सवार दस्तों में से वो 700 सवार मुंतखब किए थे जो बहुत से मुआरके लड़ चुके थे। उनमें छापा मार सवार भी थे जो दुश्मन के आफत में मुआरके लड़ने का तजुर्बा रखते थे। जंगी महारत के अलावा ये सवार जज्बे के जुनूनी थे, जिनकी आंखें सलेब का नाम सुनकर सुर्ख हो जाया करती थी, लाल हो जाया करती थी गुस्से से। आज की फौजी जुबान में ये क्रेक ट्रूप्स थे। कायरा से इन सवारों को सुल्तान अय्यूबी ने रात के वक्त खुफिया तरीके से निकाला था। वो एक एक दो दो करके निकले थे और कायरा से बहुत दूर एक पहले से बताई हुई जगह इकट्ठे हुए थे। सुल्तान अय्यूबी भी खुफिया तरीके से कायरा से निकले थे। सिर्फ अली बिन सुफियान और 2 खुसूसी फौजी मशीरों को इसका इल्म था। सुल्तान अय्यूबी का मुहाफिज दस्ता बदस्तूर काहिरा में उनके घर और हेडक्वार्टर में मुस्तैद रहते थे। इससे यह तासुर दिया जा रहा था कि सुल्तान अय्यूबी यही हैं। तमाम यूरोपीय और मुसलमान मुरखीन इस पर मुत्तफिक हैं, हिस्ट्री राइटर, कि सुल्तान अय्यूबी ने 700 सवार मुंतखब किए, खुफिया तरीके से शहर से निकले और दमिश्क को रवाना हुए। काहिरा और गिरदनवाह में सलेबी जासूस मौजूद थे। उनमें मिस्री मुसलमान भी थे, जिनमें कुछ सरकारी मुलाजमत में भी थे, मगर किसी को खबर तक न हुई कि काहिरा से सुल्तान अय्यूबी और 700 सवार गायब हैं। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि सुल्तान अय्यूबी दमिश्क में दाखिल होने तक अपनी नक्ल हरकत की किसी को भनक तक नहीं पड़ने दी। इस मकसद के लिए वो रात को सफर करते और दिन को कहीं छुप जाते थे। 700 घोड़ों और सवारों को छुपाना मुमकिन नहीं था, लेकिन सुल्तान अय्यूबी रेगजार के फेदी थे। ऐसे रास्ते से जा रहे थे जिधर से कोई काफिला नहीं जाया करता था और वो छुपने की जगह ढूंढ लेते थे। 2 यूरोपीय मौरखे ने यह भी लिखा है कि इस खुफिया सफर के दौरान वो सवारों के साथ आम सिपाहियों की तरह घुले मिले रहते, गपशप लगाते और बातों बातों में उन्हें आग के भगोले बनाते रहे।
اس کے ساتھ انہیں سمجھاتے رہے کہ آگے حالات کیا اور کیا ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے سواروں کو کسی خوش فہمی میں مبتلا نہیں کیا، کوئی جھوٹی امید نہیں دلائی، انہیں خطروں سے آگاہ کرتے رہے۔ سلطان ایوبی کی شخصیت اور کردار میں جو جلال تھا وہ ہر ایک سوار کی روح میں اتر گیا اور سوار اڑ کر دمشق پہنچنے کے لیے بےتاب ہو گئے۔ مورخوں میں البتہ یہ اختلاف پایا جاتا ہے کہ یہ 1174 کا کون سا مہینہ تھا۔ بعض کہتے ہیں کہ یہ جولائی کا مہینہ تھا، بعض نے نومبر لکھا ہے۔ بہرحال یہ واقعہ نور الدین جنگی رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے بعد کا ہے۔ اگر واقعہ نگاروں کی تحریروں میں چھوٹے چھوٹے واقعات غور سے پڑھے جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ سلطان ایوبی ستمبر کے ابتدائی دنوں میں دمشق کے لیے روانہ ہوئے تھے۔ انہوں نے مصر کی ہائی کمانڈ خفیہ طور پر اپنے 2 مشیروں کے سپرد کر دی تھی۔ سوڈان کی طرف کی سرحد پر مورچہ بندی اور دفاعی انتظامات مزید مضبوط کر دیے تھے۔ شمال کی طرف بحریہ کو حکم دیا گیا تھا کہ ہر وقت دن اور رات سمندر میں دور دور تک کشتیاں گشت کرتی رہے اور جنگی جہاز بحری سپاہیوں کے ساتھ ہر لمحہ تیاری کی حالت میں رہے۔ سلطان ایوبی نے اپنے جانشینوں سے کہہ دیا تھا کہ کسی بھی طرف سے حملہ آئے تو وہ اس کے حکم کا انتظار نہ کرے۔ انہوں نے یہ بھی حکم دے دیا تھا کہ سرحد پر دشمن ذرا سی بھی گڑبڑ کرے تو شدید قسم کی جوابی کارروائی کرو، ہر وقت جراحیت کے لیے تیار رہو، اگر ضرورت محسوس ہو تو سوڈان کے اندر جا کر مصر کا دفاع کرو۔ سلطان ایوبی مصر کو اپنی فوج اور خدا کے حوالے کر کے چوری چھپے 700 سواروں کے ساتھ دمشق جا رہے تھے۔ دمشق کے قلعے پر سنتری گھوم پھر رہے تھے۔ انہیں دور افق پر گرد کے کھرے بادل اٹھتے نظر آئے جو دمشق کی طرف سے آ رہے تھے۔ وہ کچھ دیر دیکھتے رہے، شاید تاجروں اور مسافروں کا کوئی بڑا قافلہ ہوگا، مگر اونٹ اتنی گرد نہیں اڑاتے، یہ گھوڑے معلوم ہوتے تھے۔ گرد بہت قریب آ گئی تو اس میں ذرا ذرا گھوڑے نظر آنے لگے اور پھر اوپر اٹھی ہوئی برچھیوں کی انیاں نظر آنے لگی۔ ہر برچھی کے ساتھ کپڑے کی لمبوتری جھنڈی تھی۔ یہ بلا شک و شبہ کوئی فوج تھی اور یہ فوج خلیفہ کی نہیں ہو سکتی تھی۔ ایک سنتری نے نقارہ بجا دیا، قلعے کے دوسرے دیواروں پر بھی نقارے بج اٹھے۔ قلعے میں جو فوج تھی وہ تیاری کے پوزیشنوں میں آ گئی۔ دیواروں کے اوپر تیر اندازوں نے کمانوں میں تیر ڈال لیے۔ قلعے کا کمانڈر بھی اوپر آ گیا۔ گرد اڑاتے ہوئے سوار قلعے کے قریب آ گئے اور حملے کی ترتیب میں آ کر رک گئے۔ قلعے کے کمانڈر نے سواروں کے کمانڈر کا جھنڈا دیکھا تو وہ ٹھٹک گیا۔ یہ سلطان صلاح الدین ایوبی کا جھنڈا تھا۔ پہلے دار کو سرکاری طور پر بتایا جا چکا تھا کہ سلطان ایوبی نے خود مختاری کا اعلان کر دیا ہے، جس کا مطلب یہ تھا کہ اگر وہ اس طرف آئے تو اسے بلا روک ٹوک شہر میں داخل نہ ہونے دیا جائے۔ قلعے دار نے پوچھا، آپ کس ارادے سے آئے ہیں؟ اگر خلیفہ سے ملنا ہے تو اپنے سوار دور پیچھے لے جائیں اور اکیلے آگے آئیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے بلند آواز سے کہا، خلیفہ سے کہہ دو صلاح الدین ایوبی باہر بلا رہا ہے، اور تم سن لو، میرے سوار پیچھے نہیں جائیں گے، شہر میں جائیں گے۔ خلیفہ کو اطلاع دو کہ وہ باہر نہ آیا تو بہت سے مسلمانوں کا خون اس کی گردن پر ہوگا۔ قلعے کے کمانڈر نے کہا، صلاح الدین بن نجم الدین ایوب، میں تمہیں خبردار کرتا ہوں کہ تمہارا ایک بھی سوار زندہ واپس نہیں جائے گا۔ میں خلیفہ کے حکم کا پابند ہوں، تمہارے لیے شہر کا کوئی دروازہ نہیں کھلے گا۔ قلعے کے باہر جو سپاہی پہرے پر تھے انہوں نے خلیفہ کی طرف ایک سپاہی دوڑا دیا۔ یہ ان لوگوں کی ڈیوٹی تھی کہ خلیفہ کو خطرے سے آگاہ کر دے تاکہ فوج کو تیاری کا حکم دیا جائے۔ ادھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے سواروں کو کچھ حکم دیا۔ سواروں نے بجلی کی تیزی سے حرکت کی، وہ اور زیادہ پھیل گئے۔ سواروں نے کمانیں نکال لی اور ان میں تیر ڈال لیے۔ ادھر دمشق شہر کا بڑا دروازہ بند کر دیا گیا اور شہر کے فصیل پر بھی تیر انداز تیار ہو گئے۔ قلعے دار یعنی قلعے کے کمانڈر غالباً خلیفہ کے حکم کا یا شاید اندر سے آنے والی فوج کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے کوئی کارروائی نہ کی، مقابلے کے لیے وہ تیار تھا۔ خلیفہ کو باہر کی صورتحال کی اطلاع مل گئی۔ وہ بچہ تھا، ایک بار تو جوش میں آ گیا، پھر گھبرا گیا۔ اس کے مشیروں نے اس کا حوصلہ بڑھایا اور اسے حکم دلوایا کہ فوج باہر نکل کر سلطان ایوبی کو گھیرے میں لے لے۔
اور ہتھیار ڈلوا کر سلطان ایوبی کو گرفتار کر لے۔ اس آسنا میں شہر کے لوگوں کا بھی پتہ چل گیا کہ سلطان ایوبی کی فوج لے کر آئے ہیں۔ نور الدین جنگی کی بیوہ حرکت میں آ گئی۔ اس نے عورتوں کی جو زمین دوز جماعت بنا رکھی تھی وہ بھی سرگرم ہو گئی۔ گھر گھر اطلاع پہنچ گئی کہ سلطان ایوبی آئے ہیں۔ عورتیں باہر نکل آئی اور خوش آمدید صلاح الدین ایوبی کے نعرے لگانے لگی۔ باج نے پھول بھی اکٹھے کر لیے، مرد بھی نکل آئے، نعروں سے دمشق گونجنے لگا۔ خلیفہ کے حاشیہ برادروں کو شہریوں کا یہ رویہ پسند نہ آیا، مگر شہریوں کا سیلاب شہر کے دروازے پر ٹوٹ پڑا تھا۔ لوگ شہر کی فصیل پر بھی چڑھ گئے تھے اور سلطان ایوبی کو خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ خلیفہ اور اس کے حواریوں کو سب سے بڑی چوٹ یہ پڑی کہ انہیں یہ اطلاع ملی کہ فوج نے سلطان ایوبی کے مقابلے میں آنے سے انکار کر دیا ہے۔ سپاہیوں تک حکم ہی نہیں پہنچا تھا۔ انکار کرنے والے سالار اور دیگر کمانڈر تھے۔ کمانڈروں میں کچھ ایسے تھے جو عمرہ کے پروردہ تھے۔ وہ اپنے دستوں کو تیاری کا حکم دینے لگے تو خلیفہ کے مخالف کمانڈروں نے انہیں خبردار کر دیا۔ انہوں نے سلطان ایوبی کے خلاف ہتھیار اٹھائے تو انہیں گھوڑوں کے پیچھے باندھ کر شہر میں گھسیٹا جائے گا۔ 3-4 کمانڈروں نے ایک دوسرے کے خلاف تلواریں نکال لی۔ خون خرابے تک پہنچنے والا تھا۔ یہ نوبت کی جنگی کی بیوہ آن پہنچی۔ یہ عورت پاگلوں کی طرح بھاگ دوڑ رہی تھی، گھوڑے پر سوار تھی۔ گھوڑا بری طرح ہانپ رہا تھا۔ وہ دیکھنے آئی تھی کہ فوج کیا کر رہی ہے، کہیں خانہ جنگی کی صورت تو پیدا نہیں ہو گئی۔ اس نے منظر دیکھا کہ 3-4 کمانڈر تلواریں نکالے ایک دوسرے کو للکار رہے تھے اور دوسرے بیچ بچاؤ کر رہے تھے۔ ان میں توفیق جواد بھی تھا۔ نور الدین جنگی کی بیوہ کو دیکھتے ہی وہ دوڑ کر اس تک گیا اور کہا، آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ یہاں کیا کر رہی ہوں؟ اس عجیب مجاہدہ نے پوچھا۔ کیا فوج صلاح الدین ایوبی کے استقبال کے لیے جا رہی ہے یا مقابلے کے لیے؟ فوج نہیں جا رہی، توفیق جواد نے جواب دیا۔ ہم نے خلیفہ کے حکم کی تعمیل نہیں کی۔ یہ لوگ آپس میں لڑنا چاہتے ہیں۔ ان میں وہ خلیفہ کے وفادار ہیں۔ نور الدین جنگی کی بیوہ گھوڑے سے کود کر اتری اور ان کمانڈروں کے درمیان آ گئی جو ایک دوسرے کو للکار رہے تھے۔ اس عورت نے اپنا سر ننگا کر دیا اور ان سے چلا کر کہا، بے غیرتوں، پہلے ہی اس سر کو تن سے جدا کر دو۔ اپنی ماؤں کا سر اس مٹی میں پھینکو، پھر کافروں کی حمایت میں لڑنا۔ تم ان بیٹیوں کو بھول گئے ہو جنہیں کافر اٹھا کر لے گئے تھے۔ تم اپنی ان بچیوں کو بھول گئے ہو جو کافروں کی درندگی سے مر چکی ہیں۔ تم کس کی حمایت میں ایک دوسرے